आईनी तरमीम पर खुसूसी पार्लिमानी कमेटी का इजलास आज फिर होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुजव्वज़ा आईनी तरमीम का मुसवदा पेश कर दिया। मुसवदे में वफाकी और सूबाई सतह पर आईनी अदालतों के क़याम की तजवीज़, आईनी अदालतों के जजेस की तैनाती के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल कमीशन ऑफ पाकिस्तान तश्कील दिया जाएगा। पीपल्स पार्टी के मुसवदे में आईनी अदालतों और कमीशन के अरकान के तकर्रुर का तरीक़ाकार भी तजवीज़ किया गया है। सुप्रीम कोर्ट का खुद नोटिस लेने और सदारती रेफरेंस सुनने का इख्तियार वफाकी आईनी अदालत को मुंतकिल कर दिया जाएगा। बुनियादी हुकूक से मुतल्लिक मुकदमान हाई कोर्ट के बजाय सूबाई आईनी अदालतें सुनेंगी। चीफ जस्टिस बारी बारी चारों सूबों से लिया जाएगा। 175 AC के मुताबिक वफाकी आईनी अदालत का मुस्तकिल दफ्तर इस्लामाबाद में होगा, ताहम उसके इजलास चारों सूबाई दारुल हुकूमतों में भी हो सकेंगे। आर्टिकल 175A(D) की रूह से खुद नोटिस से मुतल्लिक आइन का आर्टिकल 184 हज़फ हो जाएगा और ये इख्तियार वफाकी आईनी अदालत को मुंतकिल हो जाएगा। बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात, मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के हवाले से मुशावरत, आईनी तरमीम पर इत्तफाक राय पैदा करने पर इत्तफाक। बिलावल भुट्टो ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हमने तय कर लिया SCO इजलास से पहले तरमीम नहीं आएगी। PTI तरमीम के लिए वक्त मांग रही है और धमकियां भी दे रही है। इन्हें एक मौक़िफ़ पर आना होगा। मेरी कोशिश होगी तमाम जमातों को साथ मिलाकर हुकूमत को मुश्तरका मुसवदा पेश करूं। हमने हमेशा अवामी भलाई और अवामी खिदमत के लिए कानून साजी की। हम चाहते हैं जनूबी पंजाब सूबे की बात की जाए। मौलाना फजलुर रहमान ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हमारी शराइत मानी जाए तो मुनासिब मुसवदे पर इत्तफाक हो सकता है। पीपल्स पार्टी को ये इत्मीनान कराया गया है कि एक मुनासिब मुसवदे पर इत्तफाक कर सकते हैं। इब्तदा में हुकूमत ने जो मुसवदा दिया था वो आईनी और कानूनी एतबार से नाकाबिले कबूल था। हम तजवीज़ करते हैं 19वीं तरमीम को खत्म करके वापस 18वीं तरमीम को बहाल किया जाए। जजों की तकर्री सीनियोरिटी, कारकर्दगी और सेहतमंदी की बुनियाद पर हो। जहां अदालती कमीशन का किरदार होगा वहीं पार्लियामेंट का भी किरदार अदा हो जाएगा। शायद बिलावल ने तासुर लिया कि हमें मौलाना की जरूरत नहीं मगर हमें उनका वोट और साथ चाहिए। मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सिद्दीकी की गुफ्तगू, कहा आईनी तरमीम शंघाई ताउन तंजीम के इजलास से पहले लाने का वक्त नहीं रहा। नून लीगी सेनेटर का कहना था कि हुकूमत, पीपल्स पार्टी और मौलाना के मुसव्वदात बहुत करीब आ चुके हैं। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौलाना मुसव्वदे से मुतमईन नजर आए। 2-4 दिन में मुसव्वदे को हतमी शक्ल दे दी जाएगी। हमारा PTI के अरकान को खरीदने का कोई मंसूबा नहीं। PTI वाले शायद अपने अरकान की कुव्वत बर्दाश्त से खौफजदा हैं। कराची एयरपोर्ट के करीब धमाका केस में अहम पेशरफ्त, खुदकुश धमाके में बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी मुलविस। खुदकुश धमाका पाकिस्तान और चाइना के ताल्लुकात खराब करने की साजिश करार। CTD ने इब्तदाई तलाई रिपोर्ट इंसदादे दहशतगर्दी अदालत में पेश कर दी। रिपोर्ट में कहा गया, दहशतगर्दों ने मुल्क दुश्मन गैर मुल्की खुफिया एजेंसी की मदद से धमाका किया। धमाके में 2 चाइनीज बाशिंदों समेत 3 अफराद जाम हक हुए। वाक़े का मुकदमा थाना एयरपोर्ट के SHO की मुद्दत में दर्ज किया गया है। मुकदमे में कत्ल, इक़दाम कत्ल, हमला, धमाका खेज़ मवाद, दहशतगर्दी समेत दीगर दफात शामिल। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस में एहतसाब का नया कानून नाफिज करने से मुतालिक बिल तैयार। पुलिस एक्ट 2017 में तरमीम का बिल ऐवान में पेश किया जाएगा। पुलिस पोस्टिंग ट्रांसफर IG से लेकर चीफ सेक्रेटरी वज़ीर आला असम्बली के जरिए करेंगे। वज़ीर आला के अहकाम पर चीफ सेक्रेटरी के जरिए IG ऑफिस ऑपरेशनल और इंतजामी उमूर चलाएंगे। बिल में तरमीम का मकसद पुलिस के पेशा वराना रवैये को बेहतर और कानून के निफाज को मुअस्सर बनाना है। PTI का SCO इजलास के मौका पर 15 अक्टूबर को D चौक पर एहतजाज का ऐलान। तमाम ज़िली तंजीमों को तैयारियों को हतमी शक्ल देने की हिदायत। PTI सियासी कमेटी के हंगामी इजलास का एलामिया जारी। शेख वकास अकरम कहते हैं, मैंडेट चोर हुक्मरान जुल्म और सफाकियत तर्क करने पर आमादा नजर नहीं आ रहे। बानी PTI की जिंदगी खतरात से दोचार है। उन्हें गैर कानूनी कैद से रिहाना किया गया तो 15 अक्टूबर को एहतजाज के लिए पूरा पाकिस्तान निकलेगा। एहतजाज में हमारी क़यादत होगी। हर शरारत की जिम्मेदार सिर्फ हुकूमत होगी। PTI पाकिस्तान का नुकसान चाहती है। न बानी PTI ने ये दर्ज दिया है। हमें अदालतों से भी मायूसी हुई है। अपोजिशन लीडर उमर अयूब कहते हैं, हम किसी को धमका नहीं रहे। हमारा एहतजाज पुरअमन होगा। एक पार्टी को दीवार से लगाया जा रहा है। मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी होगी तो सरमायाकारी आएगी। हुकूमत का पूरी रियासती ताकत से PTI का एहतजाज रोकने का फैसला। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारक ने वीडियो पैगाम में कहा,
شر پسند عناصر کو کسی صورت SCO میں رکھنا نہیں ڈالنے دیں گے. تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے مکمل الرٹ ہیں. SCO سربراہی اجلاس کی میزبانی ہمارے لیے اعزاز ہے. یقین ہے ہمارے مہمان پاکستان کا مثبت تشخص لے کر جائیں گے. سازشی ذہنیت والے عناصر گھر بیٹھیں. انشاءاللہ پاکستان ترقی کی منازل طے کرتا رہے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف نے احتجاج کے اعلان کو پاکستان میں عدم استحکام پیدا کرنے کی سازش قرار دیتے ہوئے کہا، شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہان اکٹھے ہو رہے ہیں. 2014 میں دھرنا دیا گیا. 9 مئی کا واقعہ ہوا. یہ بین الاقوامی سازشوں کی مہریں ہیں. ملک کو ان کے ہاتھوں یرغمال بننے نہیں دیں گے. اقتدار کسی کی میراث نہیں. بالی PTI اقتدار سے محروم ہو گیا تو 9 مئی برپا کر دیا. مشیر وزیر اعظم رانا ثناء اللہ بولے، پاکستان کی ترقی کے لیے SCO کانفرنس بہت اہم ہے. کسی کو پاکستان کو بدنام کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا، PTI کا دوبارہ ڈی چوک آنے کا فیصلہ افسوسناک ہے. ہوش کے ناخن لے، سیاست کے دائرے میں سیاست کرے. خود کو محب وطن سمجھنے والوں کے احتجاج سے ملک اور ان کا خود نقصان ہوگا. PTI کے SCO کانفرنس کے موقع پر احتجاج سے ہم سب کا نقصان ہوگا. IMF کا قرض پروگرام کڑی شرائط پر وزیر خزانہ گورنر اسٹیٹ بینک نے دستخط کر دیے. ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی معاہدے کے تحت پاکستان کو سخت شرائط پر عمل کرنا ہوگا. پاکستان دسمبر 2024 تک گیس ٹیرف پر نظر ثانی کرنے کا پابند ہوگا. بجٹ 2025-26 میں زرعی شعبے پر ٹیکسز کی مد میں اضافہ شرائط کا حصہ. آئندہ بجٹ میں کھاد اور زرعی ادویات پر 5% FED عائد ہوگی. جون 2025 تک خصوصی اقتصادی زونز کی مراعات کو مرحلہ وار ختم کرے گا. پاکستان اینٹی کرپشن فریم ورک کو مؤثر بنانے کے لیے سخت اقدامات کا پابند ہوگا. معاہدے کے تحت پاکستان 2025 تک سول سروس ایکٹ میں ترمیم بھی کرے گا. عوامی عہدیداروں کے اثاثوں کی ڈیجیٹل فائلنگ بھی IMF شرائط کا حصہ. FBR اثاثوں کی جانچ کے لیے فریم ورک تیار کرنے کا پابند ہوگا. پاور سیکٹر کا گردشی قرض نیٹ صفر کرنے کے لیے حکومت بروقت اقدامات کرے گی. پاور سیکٹر میں اصلاحات کے عمل کو تیز اور ٹیرف کا تعین بروقت کیا جائے گا. پاکستان کو مالیاتی نظام کی مضبوطی کے لیے مزید اقدامات جاری رکھنا ہوں گے. ٹیکس ہدف حاصل نہ ہو سکا، منی بجٹ کے خطرات منڈلانے لگے. FBR کو پہلی سماہی میں 90 ارب روپے شارٹ فال کا سامنا. ٹیکس ریونیو میں کمی پر 130 ارب کے ہنگامی ٹیکس اقدامات کی تجویز. حکومت نے IMF کو تجاویز سے آگاہ کر دیا. تجویز میں مشروبات یا شوگر ڈرنکس پر 5% ایکسائز ڈیوٹی بڑھانے کی تجویز دی گئی ہے، جس سے حکومت کو ماہانہ 2.3 ارب روپے اضافی ریونیو حاصل ہوگا. مشینری کی درآمد پر 1% ایڈوانس ٹیکس سے ماہانہ 2 ارب روپے حاصل ہوں گے. صنعتی خام مال کی درآمد پر 1% ایڈوانس انکم ٹیکس سے ماہانہ 3.5 ارب. کمرشل امپورٹرز پر 1% ٹیکس سے ماہانہ 1 ارب حاصل ہونے کا امکان. سپلائزرز پر بھی 1% ٹیکس لگانے کی تجویز دی گئی ہے. پاکستان 18 ارب ڈالر سے زائد کے بیرونی مالی ضروریات کے انتظامات کرنے میں کامیاب. رواں سال 16 ارب ڈالر کے قرضے رول اوور ہونے کی یقین دہانی حاصل کر لی. IMF کی پاکستان کی معاشی صورتحال پر رپورٹ جاری. رپورٹ کے مطابق چین، سعودیہ، ADB اور اسلامی ترقیاتی بینک سے 2.5 ارب ڈالر کی اضافی فائننسنگ ملے گی. عالمی کمرشل بینکوں کا اگلے 3 سال میں واجب الادا 6.5 ارب ڈالر قرض رول اوور ہونے کا امکان ہے. قرضوں کی واپسی کا انحصار پالیسیوں پر عمل درآمد اور بروقت بیرونی فائننسنگ پر ہے. SCO اجلاس 14 سے 16 اکتوبر تک اسلام آباد میں ہوگا. تیاریاں مکمل. شاہراہ دستور کو برقی کمکموں سے سجا دیا گیا. 1 درجن سے زائد ممالک کے صدور اور وزرائے اعظم سمیت 900 وفود اسلام آباد آئیں گے. وزیر اعظم کا وزیر داخلہ محسن نقوی، وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کے ہمراہ شاہراہ دستور کا دورہ. شہباز شریف نے SCO اجلاس کے لیے انتظامات کا جائزہ لیا. وزیر اعظم کو اجلاس میں مہمانوں کے استقبال کے لیے کیے گئے انتظامات سے متعلق بریفنگ دی گئی. راولپنڈی میں 8 روز کے لیے دفعہ 144 نافذ. ہر قسم کے سیاسی اجتماع، دھرنے، جلسے، مظاہرے اور احتجاج پر پابندی عائد. پنجاب کے 5 اضلاع میں فوری طور پر 3 دن کے لیے دفعہ 144 نافذ. DG خان، لیا، مظفر گڑھ، راجن پور اور کوٹ ادو میں دفعہ 144 نافذ کی گئی. ہر قسم کے سیاسی اجتماع، دھرنے، جلسے، احتجاج اور ایسی تمام سرگرمیوں پر پابندی عائد. پابندی کا اطلاق آج سے پیر تک رہے گا. دفعہ 144 کے نفاذ کا فیصلہ متعلقہ ضلع انتظامیہ کی درخواست پر کیا گیا. نوٹیفیکیشن جاری.